सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट हैं जो कि आपको बताई जाएंगी. तो विल बी कीपिंग द प्रेस कॉन्फ्रेंस शॉर्ट और उसके बाद आपके सवाल जवाब होंगे. ये इस टॉपिक के ऊपर है कि खवातीन या लोगों के साथ ज्यादती हुई और ह्यूमन राइट्स वायलेशन की जा रही है पुलिस की जानिब से और जेल हुकाम की जानिब से. पुलिस की तरफ से मैं इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब उस्मान अनवर और जेल खाना जात की तरफ से इंस्पेक्टर जनरल जेल खाना जात और हमारी SFP इन्वेस्टिगेशन हमारी जो कि इसके चार्ज है. और यहाँ बताना जरूरी है कि इसके नीचे 2 लेडी SP साहबान और ये तीनों डॉक्टर्स हैं और उनके नीचे 3 ASP साहबान, 2 लेडी ASP साहबान हैं. वो एक तमाम प्रोसेस को खवातीन के रेफरेंस में इसको सुपरवाइज करती रही है. और इसके अलावा तमाम जो कि सोशल मीडिया पे जाली पोस्ट है उसका हम आपको मेंशन भी करेंगे, उसके बारे में आपको बताएंगे. जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि पहले लीगल प्रोसेस को समझना जरूरी है. किसी शख्स को पहले गिरफ्तार किया जाता है, अदालत से उसका या रिमांड लिया जाता है या उसको आइडेंटिफिकेशन पीरियड के लिए जेल भेज दिया जाता है. रिमांड के बाद या वो शख्स डिस्चार्ज होता है या वो जेल जाता है और जेल के अंदर से वो फिर जमानत पर रिहा होता है. ये तमाम प्रोसेस जो है वो पंजाब गवर्नमेंट के अंदर है. तमाम लीगल प्रोसेस के अंदर कैमरा सिस्टम मौजूद है. हमारे वुमेन पुलिस स्टेशन में और दीगर पुलिस स्टेशन के बाहर और लॉकअप के अंदर भी कैमरा मौजूद है. इस तरह जेल के अंदर भी 150 के करीब कैमरा मौजूद है. सबसे पहले मैं शुरू करूंगा उस तरीके से कि ये कितनी हजार गिरफ्तारियां हो चुकी हैं या कितने 100 औरतों को गिरफ्तार किया जा चुका है, हम आपको वो भी बताएंगे. और मुख्तलिफ जो पोस्ट हैं वहां से शुरू करूंगा मैं. ये क्योंकि हमारे पास कंप्यूटर के ऊपर भी हम दिखा सकते हैं और आपको देंगे. ये एक पोस्ट है जो कि औरतों पर जुल्म के सिलसिले में दी गई है और आई एम गोइंग टू एड्रेस द ओवरसीज पाकिस्तानीज एज वेल एंड स्पेशली द डॉक्टर्स. आई एम गोइंग टू शो these photographs to you and we are available to talk to you and have a dialogue with you as well before you start cribbing about your own country or your own state. ये एक तस्वीर है जो आपको हम स्क्रीनों में भी दिखा रहे हैं. ये आपको शायद याद आ जाए, ये एक खातून थी जो कि चेकोस्लोवाकिया से आई थी. कुछ साल पहले वो हेरोइन के मुकदमे या नशियात के मुकदमे में गिरफ्तार हुई, जुडिशियल हुई. ये आप अपने पोस्ट पे देख सकते हैं. हाँ, मैं सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर से कहूंगा कि अगर आप यू हैव टू पोस्ट ट्वीट आपको पोस्ट करते हैं और उसके बाद उसको डिलीट करते हैं तो पंजाबी में इसको थूका चाटना कहते हैं. वैसे इसके बाद ये एक और मैसेज है कि पुलिस जुल्म कर रही है. ये भी आप चेक कर लीजिए, 2021 की ये मैसेज है. ये है दिस अगेन. इसके बाद पुलिस मुख्तलिफ दौर में एक्शन ले चुकी है. दिस अगेन ये आपको हम कॉपी दे देंगे, 2021 है. ये एक तमाम पुलिस को इकट्ठा करके बताया गया है कि पुलिस ने कहा है कि हम आओ इनकी औरतों के साथ ये ज्यादती करें, खुदा न खास्ता वो ज्यादती करें. ये नीचे तमाम पोस्ट हैं जो मैंने पहले दिखा चुके हैं आपको. 2021 है. एक खातून के बारे में कहा गया जिन्होंने बहुत गंदी और गलीज गालियां निकाली. लेडी पुलिस हमारी बहुत अच्छी SP भी वहां मौजूद थी, बहुत अच्छी ASP भी वहां मौजूद थी और इनको बाद जब गिरफ्तार करने के लिए गए कहा गया कि ये माजूर है, इनके ऊपर बहुत बड़ा जुल्म हुआ है, इनको खींचा गया है. गादन का नाम कुल्सिया था. इसके बाद वो खुद चल के गई है वहां पे और ये पोर्ट्रे किया गया जैसे कि हमने किसी खातून को जो कि माजूर थी खींचा गया है. और उससे पहले जो खवातीन के साथ वो ज्यादती कर चुकी हैं और जो उन्होंने बदमज़गी की वहां पे और उन मर्दों ने हमारी लेडी पुलिस ऑफिसर से बदमज़गी की, वो भी हमारे पास रिकॉर्ड है और वो उन लोगों ने खुद टिकटॉक पे चलाया हमारी लेडी ऑफिसर से ज्यादती की. उसके बाद ये एक और है कि खातून के साथ ज्यादती की जा रही है. ये भी कुछ साल पुरानी है और उस वक्त के IG ने उस पर एक्शन लेके उस बंदे को जेल में भिजवा दिया. ये हमारी कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर भी चल रही है. और इस तरह की बेतहाशा झूठी पुरानी ट्वीट. और इसके अलावा एक और था जिसमें कोई SSG के कमांडो साहब उनको एक्सरसाइज कर रहे हैं. वो कहा गया कि एलीट सेंटर में इनको मारा जा रहा है या इनको CDD सेंटर में मारा जा रहा है. खुदारा पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी शहरी और पाकिस्तान से बाहर खुदारा अपनी रियासत और अपने दारों पर एतमाद कीजिए. यकीन कीजिए कि हम इसी मुल्क के शहरी हैं. यहाँ पे लेडी पुलिस ऑफिसर्स के अलावा किसी ने किसी को इंटेरोगेट नहीं किया. अब आइए देखते हैं कि ये गिरफ्तारियां क्यों मन में लाई गई. बहुत सारे लोगों ने मौके पे गिरफ्तारी हुई, बहुत सारों की. सेफ CCTV कैमरा जो एडमिसिबल एविडेंस है जिसको काबिल अदखाल शहादत कहा जाता है, उसके जरिए नादरा के रिकॉर्ड से उनको शनाख्त किया गया. तीसरे नंबर पे लोगों ने बड़े फख्र के साथ आर्मी के इंस्टॉलेशन पे हमले करके खुद अपने फेसबुक पे, अपने ट्विटर्स पे और अपने दीगर इंस्टाग्राम पे तस्वीर लगाई. उनको भी शनाख्त कराया गया नादरा के रिकॉर्ड के जरिए. हमने जिसकी वजह से सहाफियों के साथ हमारे थोड़े से इश्यूज बने कि उनके भी कहीं नाम आ रहे थे जो कि हमारी हम उसको देखते हैं जो हमारे मोबाइल फोन की होती है जियो फेंसिंग, उसके ऊपर जिनके नंबर आए और उसके बाद उनको हमने वेरीफाई किया और उनकी वहां से जरिए हमें पता चला
جو بندے گرفتار ہوئے ان کی انٹروگیشن رپورٹ کے ذریعے ہمیں پتا چلا, اور سب سے زیادہ بڑھ کر واٹس ایپ گروپس کے اوپر, ان کے اپنے واٹس ایپ کے اوپر گروپ تھے جس کے اوپر انہوں نے بتایا کہ یہ کرو یہ کرو یہ کرو. جب وہ اشخاص گرفتار ہوئے, کچھ لوگوں نے تو اپنے فون توڑ دیے, لیکن جو ہمارے پاس فون اویلیبل ہیں جو کہ بیسیوں کی تعداد میں ہیں, ان واٹس ایپ گروپس کے اوپر ہم سب کو بتایا وہ کیسے کام کرتے ہیں, ان تمام لوگوں کے نمبرز ہیں, ان تمام لوگوں کو جو انسٹرکشن دی گئی ہیں وہ ہیں. اس سازش کے پیچھے کون ہے, یہ آج کی پریس کانفرنس میں کینڈی اگر آپ سوال پوچھنا چاہیں تو میں اس کا پہلے آپ کو جواب دے دوں. اس کی پوری ایک شخص کی چین میں خود آ کے آپ کے سامنے میڈیا پہ رکھوں گا, ایک سوال کا جواب دوں گا. آج کی پریس کانفرنس کا فوکس ہیومن رائٹ وائلیشنز ہے اور خواتین کے ساتھ جو ہمیں الرج کیا جا رہا ہے وہ زیادتی ہے. اب میں درخواست کروں گا ایس ایس پی صاحبہ سے کہ وہ بتائیں کہ ٹوٹل کتنی خواتین گرفتار ہو چکی ہیں, اور وہ آپ کو جو فگر بتائیں گے وہی جیل والوں کے فگر ہوں گے, ان کا ایک کا نام, ان کا جوڈیشل سٹیٹس یا ان کے پاس جو ان کے لیگل رائٹس اویلیبل ہے وہ ہے. آج ایک انتہائی انفارچونیٹ کس نے پوسٹ کیا ہے کہ خواتین جو جیلوں سے نکل رہی ہیں ان کو ان کے ساتھ کے جسم پہ خدا نخواستہ کو کٹس کے نشانات تھے یا کاٹنے کے نشانات تھے. لعنت ہے ان لوگوں کے اوپر جو جھوٹ بولتے ہیں, اور ان کے اوپر ان کو شرم کرنی چاہیے اپنے ملک کے اداروں کے بارے میں جھوٹ بولیں. جیل کے اندر لیڈی گائنیکولوجسٹ موجود ہیں, لیڈی سائیکولوجسٹ موجود ہیں, لیڈی ڈاکٹر موجود ہیں, 150 کیمرے لگے ہوئے ہیں, عورتوں کے پورشن الگ ہیں. ہماری ایس ایس پی اور ڈی سی صاحبان لیڈیز ہیں, وہ ان سے مل کر آئی ہیں ان خواتین سے. ہاں اگر وہاں پہ ان کو ایئر کنڈیشن انوائرمنٹ نہیں دی جا سکتی تو یہ علیحدہ بات ہے. جہاں تک تعلق اس بات کا ہے کہ کسی ایک عورت کے ساتھ, کسی ایک خاتون کے ساتھ اگر یہاں پہ زیادتی کی گئی ہوگی تو ہم اس کے جواب دیں گے. جھوٹ کا سہارا آپ کب تک لیں گے, اپنی ٹویٹس آپ کب تک ڈیلیٹ کرتے رہیں گے. پنجابی میں جب دوبارہ کہتا ہوں, اپنا تھوکا آپ کب تک چاٹتے رہیں گے, فٹ اینڈ ماؤتھ سچویشن آپ کب تک کرتے رہیں گے. I am going to address the foreigners as well. All those people who are living in Pakistan and who understand English, I am going to address them as well. The state is responsible. The country knows what to do. We are going to protect our institutions and installations, but we are not going to let go of the human rights, and we are going to follow whatever is written in the UN Declaration of Human Rights as well. Now I am going to talk to the Pakistanis who are abroad, especially the doctors. Kindly have a dialogue with us. We are ready to answer all your questions, starting from the Zilla Shah case to the 9th events. And if you think that it was police or some other department or some other agency which attacked its own installations, then kindly sir, you need to recheck your views and you need to recheck your facts, and we are ready to answer those. Now I give the mic to lady SSP, and after that ہمارے جیل خانہ جات کے آئی جی صاحب آپ کو بتائیں گے. اس کے بعد جو سوال آپ نے اس ٹاپک کے متعلقہ پوچھنا ہے یا 9 مئی کے اندر اس وقت پولیس کہاں تھی پوچھنا ہے, ہم اس کا جواب آپ کو دیں گے. اوور ٹو ڈاکٹر نوشی. اس میں پورے پنجاب میں 13 جو ہے وہ لاہور میں موجود ہے خواتین جو اریسٹ ہوئی ہیں, اور 2 جو ہے وہ پنڈی میں ہیں. ہمارے پاس پوری لسٹ موجود ہے, میں آپ کو نام بھی شیئر کر سکتی ہوں. طیبہ ہے, صنم ہے, مریم, عالیہ, سبوری, خدیجہ, ہما, قلت, ارم, ممتاز, عائشہ, مہم, اور ڈاکٹر یاسمین راشد جوڈیشل ہے. جو جوڈیشل ہو چکی ہے, ڈاکٹر یاسمین راشد سے ملاقات کروائی جا رہی ہے, ان کو ہفتے میں ایک دفعہ ملنے کی اجازت ہے. لیکن جن لوگوں کی آئی ٹی پریڈ پہ بند کیا گیا ہے, جن کو ان کو لا پرمٹ نہیں کرتا کہ ان سے کوئی بھی آ کر ملاقات کرے, تو اس لیے ان کی ملاقات نہیں کرائی جا رہی ہے, بیکاز دس واز دا فریکوینٹ آنسر فریکوینٹ کوشچن وچ واز بینگ آسکڈ. تو اس لیے قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے. جہاں تک ان کی یہ بات تھی کہ ان کو ڈسٹریٹ کیا جا رہا ہے, آئی ہیو بین دیئر, میں ان کو کل جا کے ملی ہوں, جیل کے اندر جا کے ملی ہوں, اور ایک کی پریمیسز بالکل سیکیور ہے, ڈبل گیٹڈ ہے. وہ ایک گیٹ سے جب انٹر ہوتے ہیں, پچھلا بند ہوتا ہے تو اگلا گیٹ کھلتا ہے, اس کے بعد فیمیل کی انٹری ہوتی ہے. میلز کین ناٹ انٹر دیٹ پریمیسز. ایک آدمی وہاں پہ جا ہی نہیں سکتا ہے. تو اس قسم کے جو بھی ایک بےہودہ قسم کے الزامات لگائے جا رہے ہیں اور ٹویٹس کی جا رہی ہیں, دس از ٹوٹلی انکالڈ فار. اور اس کے بعد میں نے اس کے بارے میں زیادہ, خدیجہ شاہ کے بارے میں پیپل ور ویری کنسرنڈ. میں نے اس سے ملا ہے, اس کو کوئی دمے کی پرابلم ہے وہ کہہ رہی تھی, اور اس کو صرف سانس کا ایشو ہو رہا تھا. وہ میڈیسن اس کو دے دی گئی ہے, شی از جسٹ الرجک. اور ایک خاتون جو عفت نام کی ہے, اس کو اسکن کا ایشو تھا, اسکن آئنٹمنٹ دے دی گئی ہے. وہاں پہ لیڈی ڈاکٹرز موجود ہیں, اسپیشلسٹ ڈاکٹرز موجود ہیں, گائنیکالوجسٹ موجود ہیں, لیڈی ہیلتھ ورکرز موجود ہیں, اس کے علاوہ سائیکالوجسٹ موجود ہیں. تو اس طرح کی کوئی جو مس ٹریٹمنٹ, اس کی اگر آپ اس کے علاوہ یہ کپڑوں کی بات کی, جن کو کپڑے گھر سے منگوا کے دیے گئے ہیں, اور اس کی لسٹ موجود ہے وہاں پہ ان کے سگنیچرس کے ساتھ, اور جو میڈیسن دی گئی ہے وہ بھی ان کے سگنیچرس کے ساتھ موجود ہے وہاں پر. اس قسم کی بات کی کہ مس ٹریٹ کیا جا رہا ہے, یا ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ نہیں دی جا رہی ہے, یا یہ کہ ان کو کوئی کسی بھی چیز سے ڈینائی کیا جا رہا ہے, دس از ٹوٹلی رانگ. بٹ ایز ورلی آئی جی پی سیڈ, یس وی کین ناٹ گیو دیم ایئر کنڈیشنز انوائرمنٹ, اور اس طرح کی ان کو فیسلٹی جو گھر میں ہوتی ہے وہ تو آبویسلی نہیں مل سکتی ہے.
लाइक टू मेंशन वहाँ पे उनके अलावा 140 खवातीन मौजूद थी और वो भी उतनी ही उन सबके साथ वही ट्रीटमेंट हो रही है और हम किसी को भी स्पेशल ट्रीटमेंट नहीं दे सकते. लॉ इज इक्वल फॉर एवरीवन एंड यस दे ब्रोक द लॉ एंड दे हैव टू सी द कॉन्सिक्वेंसेज. और जो लॉ का कोर्स है इट विल टेक इट्स ओन कोर्स. सो इसमें अगर ये कहा जाए कि देखो मिस ट्रीटमेंट नहीं और मेडिकल प्रॉब्लम के लिए अगर कोई इमरजेंसी खुदा ना खास्ता किसी को होती है द जेल्स आर वेल इक्विप्ड विद एम्बुलेंसेज और वहाँ पे उनको फौरी टर्शियरी केयर हॉस्पिटल में शिफ्ट कर दिया जाएगा अगर कोई ऐसी कोई अनकॉल्ड फॉर सिचुएशन आती है. मैंने कैटेगोरिकली एक खातून से पूछा है किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो वो 10 खवातीन नहीं वो 150 खवातीन हमारे लिए उतनी ही इंपॉर्टेंट है. सिर्फ 10 खवातीन के बारे में सवाल करना मुनासिब नहीं है. अगर आप एक पाकिस्तानी होने के नाते बस सारे पाकिस्तानी खवातीन के मुतालिक अगर आपको कंसर्न है तो उन 140 के बारे में पूछें. और मैं वो 140 के अलावा 150 जो पूरी बनती है उन सबको मिली हूँ, उन सबसे पूछा है. वहाँ पर ये फैसिलिटी भी है कि टॉडलर्स जो छोटे बच्चे होते हैं एक जो वहाँ पे कैदी थी उसके साथ वो भी मौजूद थे. सो 150 खवातीन के लिए जो एक इंसानी बुनियादी हकूक़ के तहत जो फैसिलिटी होनी चाहिए वो उन सबको प्रोवाइड की जा रही है. थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया. इसके अलावा जो ख्वातीन वहाँ पे जेल पे जाके बेल हो चुकी है वो अपने घरों को पहुंच चुकी हैं. उनसे जो चाहे जहाँ चाहे जाके इंटरव्यू कर सकता है. आई जेल खाना जहाँ भी मौजूद है. मेरे ख्याल से हम आपके सवालों की तरफ आते हैं. So that we can just answer the question that you want to ask.